मतलब किसी मरते हुए इंसान को मुस्कुराने पे मजबूर करना और उससे कहना हो जाए आप मेंटली प्रिपेयर। जब तक अब्बू जिंदा थे मम्मी को कोई लिफ्ट भी नहीं कराती थी, अब्बू से ही ना मेरा अटैचमेंट था। द डे व्हेन ही डाइड ना, तब मैंने अपनी माँ को देखकर सोचा अब मेरे पास ये है, और मैं उनसे इतनी मोहब्बत करने लगी थी अपने तौर पे। मैंने एक जुमला कहा था जिसको मैं अब भी इस एज पे भी याद करती हूँ। मैंने कहा था बेटा अगर घर के अंदर बुरे लोग हैं तो याद रखना घर के बाहर भेड़िए हैं जो नोच खाएंगे। कभी भी अपने घर वालों को बुरा समझ के बाहर वालों पे एतबार नहीं करना। मेरा नाम मिसेस सफिया सुहेल। बेटा ये कराची का ओल्ड सिटी एरिया है, सदर टाउन। सदर में एमए जिन्ना रोड पर जहाँ गुल प्लाजा है, गुल प्लाजा और मामा पारसी का जो बैक साइड वाला रोड है, नशीमन सिनेमा वहाँ है, वहाँ पर ये दी सेंट्रल मॉल है। अब तो बहुत मशहूर हो गया है। इस मॉल में ग्राउंड फ्लोर पे मेरी शॉप का नंबर 109 है। यहाँ पर नाम से इतना नहीं होता है, G109। अगर आप किसी को कहेंगे तो कहेंगे अच्छा वो आंटी जो हैंडमेड का काम करती है, यूँ पहचाने मेरी। मैंने सीखा अपनी कुलीग से। शादी से पहले मैं जहाँ काम करती थी गुलामान अब्बास में पढ़ाती थी ना, तो वहाँ पर एक दिन मैं कॉपीज चेक कर रही थी। मेरी कुलीग आर्ट टीचर थी, तो वो बैठी अपना पर्स बना रही थी। मुझे अच्छा लगा, अरे वाह तो बड़ी सुगर हो, ये तो बहुत अच्छा है। तो मैं अपने आप को ना बहुत पुअर समझती थी, क्योंकि मेरे जो दिलचस्पियाँ थी ना, या मैं कुछ ना कुछ पढ़ रही होती थी या फिर मैं पढ़ा रही होती थी। इन दो कामों के अलावा मैं काम में ना इंटरेस्ट नहीं लेती थी। तो उसने मुझसे कहा क्या मतलब, सब बना सकते हैं, रखो इसको, मैं बताती हूँ, जो मैं बोल रही हूँ बनाती जाओ। मुझे अच्छा लगा। फिर अम्मी को जब बताया तो अम्मी की तो बन की कली खिल गई। अम्मी ने कहा चलो चल के सामान लेकर आते हैं, अब तुम भी बनाओ। फिर मैंने टिश्यू बॉक्स कवर बनाया। अभी मज़ीद बनाने का सोच ही रही थी कुछ कि रिश्ता तय हो गया। अब अम्मी को तो जुनून सवार हो गया। अम्मी ने कहा बेडशीट कवर भी बनाओ, ये भी करो वो भी करो। खैर शादी के बाद तो वो बोलते ना सर मुंडाते ऐसे ओले पड़ते हैं कि क्या शौक और क्या आपकी हॉबीज़। फिर उसमें मैं लग गई। लेकिन सालों बाद फिर वक्त बदला और मुझे ज़रूरत पड़ी कि मैं कुछ अर्न करूं। वो वक्त ऐसा था मैं जॉब नहीं कर सकती थी कहीं, मुझे कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे थे, अदरवाइज मैं तो किसी भी स्कूल में चली जाती। तो मैंने ना इस काम को एज अ हॉबी जो बनाती थी कभी कभार, जैसे मैंने इसको मुस्तकिल बुनियादों पे शुरू किया और अल्फ़ाबेट्स वाले की चेन बनाने शुरू किए। पहले तो लोगों ने इसको थोड़ा यूं ही देखा, लेकिन आसपास वालों ने मुफ्त में हथियाया खूब। मैं भी दे देती थी और ये सोच के देती थी चलो कोई बात नहीं, पसंद तो आ रहा है। फिर मेरी बिकने लगी, अल्हम्दुलिल्लाह सेल होने लगे। तो वो कहते ना एक और हौसला मिल गया। फिर मैं अच्छा बता दूं मैं आपको शुरू से कि ये जो सामान जिसको मैं यूज़ कर रही थी वो मैंने उस वक्त ख़रीदा नहीं था, बिकॉज फाइनेंशियली आई वॉज नॉट डेट मच एबल। शादी से पहले जो अम्मी ने लेके दिया था वो मैं अपने पास ले आई थी। वो थ्रेड भी अलग था, वो सामान थोड़ा रखा था, मैं उससे बनाती थी। फिर जब बिकने लगी तो मैंने जाके और सामान लिया और यूँ मेरा ये सिलसिला चल गया। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ बैठी हूँ और मुझे लोग अब टीचर से ज़्यादा ना क्रॉस स्टिच के काम से की वजह से जानते हैं। बस अल्लाह की रज़ा बेटा। और इस स्ट्रगल की जहाँ तक बात है बेटा, आपको कभी कोई अपनी लाइफ में ऐसा नज़र आया जिसकी लाइफ में स्ट्रगल ना हो? हर इंसान अपने हिस्से की स्ट्रगल करता है, लेकिन कुछ लोग जल्दी हिम्मत हार जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं बस अब सब ख़त्म, जैसे मैं कहती थी। मुझे अगर कैंसर का पता चलता था ना, मैं बहुत डर जाती थी। मैं कहती थी अल्लाह मियाँ तो कुछ भी नहीं बचा,
تو باقی بات ہے میرے پیرنٹس جو تھے نا کینسر نہیں تھا ان کو، میرے فادر کو لنگس کا پرابلم تھا، امی تو اچانک ہی کوما میں گئی اور 13 ڈیز بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. لیکن بات یہ ہے کہ کینسر کے پیشنٹس میں نے اپنے ان لاز میں بہت دیکھے، جب بھی ڈیتھ ہوئی کینسر کی وجہ سے، اور بیکاز دے ور مائی کلوز ریلیٹیوز میں نے ان کی حالتیں بھی دیکھی تھی، میں بہت ڈرتی تھی. اللہ کی شان مجھے بھی وہی ہوا، پر میں سروائیو کر گئی. اس کو پتا ہے کس کو کب بلانا ہے، کیسے بلانا ہے. ہو سکتا ہے میں جو ابھی اس عمر میں ہوں اور جو میں اتنی تکلیفیں اٹھا چکی ہوں، تو میرا اب کسی بیماری سے انتقال تو ہو ہی نا. اب میں اچانک کسی دن بیٹھے بیٹھے ختم ہو جاؤں یا رات میں سوؤں اور صبح میں اٹھ ہی نہ پاؤں. اچھا ایک بات اور بتا دوں آپ کو، مجھے ہمیشہ ایسا لگتا تھا میں ہارٹ اٹیک سے مروں گی، پر دل میرا ابھی بھی صحیح ہے. جب ٹیسٹ میں میرا دل ابھی بھی صحیح ہے، لیکن وہی بات ہے کینسر ہو گیا تھا. لیکن سچ شکر اس رب کا کہ وہ کینسر بھی اس نے مجھے اتنی ہمت سے آگے بڑھا دیا کہ وہ جو ڈاکٹرز تھے نا وہ مجھے کہتے تھے آپ ہمارے لیے نا ایک مثال ہو. اور کیونکہ سول ہاسپٹل تھا تو پرائیویٹ وارڈ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، جنرل وارڈ ہی ہوتے ہیں وہاں. تو ایک جیسے کئی پیشنٹس جو زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے ہوتے تھے، تو ان سے کہتے تھے دیکھو کتنی ہمت والی آنٹی ہے، کبھی روتی ہی نہیں ہے نا. پر ایک دن میں روئی تھی جو میرا کنولا بہت بری طرح لگایا تھا، تو سارے پیشنٹس مجھے دیکھ کے کہہ رہے آنٹی آپ تو روتی نہیں تھی، آج آپ کیوں رو رہی؟ میں نے کہا آج مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے اس لیے رو رہی ہوں. تو بات یہ حوصلہ تو سب ہارنے لگتے ہیں، لیکن پھر وہی بات گر کر سنبھلنا ہی تو اصل کام ہے. گرتے تو سب ہیں، کون نہیں گرتا ہے، لیکن گر کر ہمت دکھا کر کھڑا ہونا اور کہنا کوئی بات نہیں اگلی بار بھی گروں کر تو ایسی ہی ہمت کروں گا، یہ چیز ہے. تو میں آج بھی ہر ایک کو کہتی ہوں کہ ہمت کرو، گھبراؤ نہیں. گھبراؤ گے نا تو آدھا مسئلہ جو ہے نا وہ جتنا یہ 100% ہے یہ 150% ہو جائے گا. بس اللہ ہے ہمت دینے والا بھی، مشکلوں کو حل کرنے والا بھی اللہ ہے. بیٹا دیکھو جو مجھے تکلیف شروع ہوئی نا اور جس کے بعد میں سنبھل ہی نہیں پائی. اچھا مجھ میں یہ عادت تھی میں اپنی تکلیفیں نا جسمانی طور پہ جو بھی مجھے تکلیف ہوتی تھی میں اسے نا چھپاتی تھی. لیکن جو مجھے ہوا اور جس کے بعد میں سنبھل ہی نہیں پائی وہ 29 دسمبر 2018 کی بات ہے. اسی مال میں یہاں میرا اسٹال ہوتا تھا، بیٹھی ہوئی تھی اور طبیعت بگڑی میری، اور میری سنبھالے نہیں سنبھلی. یعنی وہ فرائیڈے کا دن تھا نا، سیٹرڈے میں نے چھپایا، کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا، لیکن سنڈے میں کولیپس کر گئی. مطلب جب آپ اتنا آپ کو ہیوی بلیڈنگ ہوگی، ایک وقت تو آئے گا نا جب آپ پھر بالکل نڈھال ہو جاؤ گے. اور میں اپنے بیٹے کو وہ نا سنڈے کو یونیورسٹی جایا کرتا تھا، میں نے سوچا ہمت کر کے اس کو اللہ حافظ بول دیتی ہوں. کہ میں کامن تک پہنچی نا اور وہ پلٹا کہ مجھے اللہ حافظ بولے، میرے آگے دھندلا گیا سب اور میں بہتی چلی گئی. اسے گھبرا کے مجھے پکڑا اور کہا امی کیا ہوا؟ اور تب اس کے بعد میں چھپا نہیں پائی، میں نے بتا تو دیا گھر میں، لیکن میں نے کہا آج سنڈے، آج ہم لوگ نہیں جاتے ہاسپٹل میں، ایمرجنسیز میں صحیح ڈاکٹرز ہوتے نہیں ہیں، ہم کل جائیں گے. خیر اتنا بھی ٹال دیا، ہوں میں ایسی ہی نا اپنی بات منوا لیتی ہوں. تو لیکن منڈے مارننگ جب اپنے فیملی ڈاکٹر کے پاس گئے، انہوں نے تو مطلب نہ سنا نہ کچھ، دیکھ کر میرے بچوں کو کہا میرا تو کیس ہی نہیں ہے، ان کو فوری طور پہ لے جاؤ. ڈاکٹر کی طرف انہوں نے ریفر کیا. بس بیٹا وہ 29 دسمبر کو جو طبیعت خراب ہوئی نا، ایک ڈاکٹر سے دوسرے ڈاکٹر، دوسرے سے تیسرے، ٹیسٹ یہ ٹیسٹ وہ ٹیسٹ. 12 جنوری کو میری فرسٹ سرجری بھی ہو گئی.
सिविल हॉस्पिटल के सर्जिकल यूनिट 3 में प्रोफेसर अमजद सराज ने पर्सनली मेरी सर्जरी की। आई एम सो थैंकफुल टू द होल टीम ऑफ सिविल हॉस्पिटल सर्जिकल यूनिट 3। मैं आज भी कहती हूँ वो डॉक्टर्स वाकई मसीहा हैं। मतलब किसी मरते हुए इंसान को मुस्कुराने पे मजबूर करना और उससे कहना हो जाए आप मेंटली प्रिपेयर, अगर आप सर्जरी नहीं करवाना चाहती तो भी हम आपकी सुनेंगे थोड़ी, हम तो करेंगे सर्जरी और कुछ नहीं होता आपको। They used to say like this, आपको कुछ नहीं होता। और देखो उनकी बात अल्लाह ने सच भी साबित की, मैं अब तक जिंदा हूँ। वो 2019 में 12 जनवरी को सर्जरी हुई, आज क्या है 2023, मैं हूँ ना अभी तक तो हूँ, आगे का नहीं पता, अगला लम्हा ही खत्म कर दे मुझे। लेकिन बात ये है कि जिंदगी और मौत दोनों सूरतों में अल्लाह को पता। आराम करके क्या करूँगी, दूसरों का जीना हराम करूँगी। एम्प्टी माइंड इज अ डेविल वर्कशॉप। अम्मी हमेशा कहती थी फारिग बैठोगे ना तो फजूल सोचोगे, कुछ ना कुछ करते रहो, वो हमेशा बिजी रखती थी। तो मैं अब भी ये सोचती हूँ। और दूसरी बात ये कि ये जो सवाल है ना, ये क्यों करती हूँ, ये मेरी जिंदगी का मकसद है। अपने आप को आखिरी सांस तक मसरूफ करती। हाँ बिगड़ जाती है तबीयत, कभी कभी बिगड़ जाती है। इस संडे ही बिगड़ गई थी, यानी इतनी हो गई थी कि मैं सोच रही थी, एक तो ना बेटे को बताते हुए भी वो होता है कि ये परेशान होगा, कहेगा हॉस्पिटल चलो, और मैं हॉस्पिटल नहीं जाना चाहती। मैं कहती हूँ अब मुझे ना बस चलते फिरते मौत आ जाए। दर्द बहुत बढ़ने लगा, फिर मैं लेट गई और मैंने अव्वल आखिर दरूद शरीफ के बाद या बासितू पढ़ के दम किया। और आप यकीन करें मेरी आँख लग गई, आँख खुली तो दर्द नहीं था। मैंने अपने पेट को यूं टच किया, कुछ भी तो नहीं हो रहा। बेटा आया तो मैंने उसे कहा बेटा मैंने इस तरह किया, देखो ये तो सही हो गया। उसे कहा अम्मी आर यू श्योर आपको अब कुछ भी नहीं हुआ? हाँ मुझे कुछ भी नहीं हुआ, बस अभी मोहलत बाकी है। जब तक मोहलत है फिक्र ही नहीं है, जब खत्म तो रब्बे दो जहां के पास खुशी खुशी जाएंगे कि असल रिश्ता तो उसी से तो है, बाकी तो सब ये दुनियावी रिश्ते हैं, आज हैं कल नहीं होंगे। नहीं मेरे साथ कोई नहीं होता है, मैं अकेली होती हूँ। सब मुझसे कहते हैं हाँ मेरा बेटा है, वो जॉब से फारिग होता है तो 8 बजे तक आ जाता है, कभी कभी एक्स्ट्रा वर्क करता है तो फिर उसको 10 बज जाते। उस दिन मैं अकेली चली जाती हूँ, वॉक करती हुई चली जाती हूँ, मुझे कोई परवाह नहीं है। सारी जिंदगी बहादुरी से गुजारा है ना। और सच बात बोलूं, मेरी आदत है पूरा वक्त पढ़ने की, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे तो ना बस इस कलाम ने हिसार में लिया हुआ है, नोबडी कैन डू एनी हार्म टू मी, जब तक उस रब की रजा नहीं है। बाकी अल्लाह का शुक्र है। ये मेरा दावा था, लेकिन जिस दिन मेरा बेटा पैदा हुआ ना तो मैंने अपने आप से कहा गलत दावा था, जिसकी वो हकदार थी मैं वो कोई भी नहीं कर सकता था। हाँ अब डेली बेसिस पे मैं अपनी माँ को ही कोट करती हूँ। मैंने अगर कोई कस्टमर आ जाता है ना तो फौरन मेरे मुंह से निकलता है अम्मी कहती थी, अम्मी ने ये किया। अब एक बात और आपको बताऊं, जब तक अब्बू जिंदा थे मैं अम्मी को कोई लिफ्ट भी नहीं कराती थी, अब्बू से ही ना मेरा अटैचमेंट था। द डे व्हेन ही डाइड ना, तब मैंने अपनी माँ को देखकर सोचा अब मेरे पास ये है, और मैं उनसे इतनी मोहब्बत करने लगी थी अपने तौर पे कि मुझे लगता था कोई कर ही नहीं सकता है अपनी माँ से इतनी मोहब्बत। लेकिन अब एहसास होता है वो थी जो मुझसे मोहब्बत करती थी, मैं तो सिर्फ उनकी मोहब्बतों का जवाब दिया करती थी। खैर अगर वो ना होती ना तो मैं आज ही इतना पढ़ लिख भी ना पाती, मैं आज इस लायक भी। ये जो मेरे अंदर अगर किसी को एतमाद नजर आता है ना तो मेरी माँ का दिया हुआ है। मेरी अम्मी कहती थी जाओ बेटा तुम्हें अल्लाह की अमान में दिया, और उसके बाद वो आयतुल कुर्सी वगैरह पढ़ के जितना कुछ उनको आता था दम करती थी।
میری تو ایسی عادت تھی، میں صبح سینٹر اگر ایگزام دینے جاتی تھی نا تو فوراً جا کے ان کے سامنے یوں کھڑی ہو جاتی تھی کہ آپ پڑھ لو آرام سے، مجھ پہ دم کرو، پھر میں جاؤں گی. We used to believe in our parents. اب آج کل تو کہتے ہیں ارے جانے دینا، دیر ہو رہی ہے. لیکن ہمیں یہ ہوتا ہے، میں یہ سوچ رہی اگر امی نے دم نہیں کیا تو مجھے ضرور کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. یہ اللہ کے بعد ہمارا نا ماں باپ پہ اعتبار. میں آپ کو بتاؤں، وہ اس دنیا سے گئے بہت ٹائم ہو گیا. میرے ابو کی ڈیتھ 1972 میں ہوئی، میری امی کی 93 میں. آپ خود سوچو کتنا ٹائم ہو گیا. لیکن دن کا کوئی حصہ نہیں جاتا جب میں ان کو اپنے پاس موجود نہیں دیکھتی. مجھ پر کوئی تکلیف آنے والی ہوتی ہے، میں پہلے سے خواب میں ان کو دیکھ لیتی ہوں. مجھے کوئی اگر خوشی ملنے والی ہوتی ہے تب بھی، اگر کوئی تکلیف آنے والی ہوتی ہے تو میں کہتی ہوں اللہ میاں ایسا ہے، اگر ہے تو بس میں آج دعاؤں کا ورد زیادہ کروں گی، بس ساتھ خیر کے ٹال دینا. موت برحق ہے، لیکن وہ جو ایک اذیت ناک زندگی ہوتی ہے نا، اللہ اس سے سب کو بچائے، کل مومن مسلمانوں کو بچائے. اللہ کسی انسان کو، کسی مخلوق کو وہ تکلیف نہ دے جو دنیاوی طور پہ انسان کو ختم کر دیتی. ایک بات بولوں میرے بچے، اگر اس پوائنٹ کو میں اسکپ کر دوں تو، میں اس کے لیے کچھ نہ بولوں تو، کوشش کرتی ہوں بیٹا. ابھی جس طرح میں اپنے والدین کا ذکر کر رہی تھی نا، ایک چیز نوٹ کریں آپ، جب ہم کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں تو قرآن میں بار بار یہ جو ہے نا ہمیں ہدایت کی جاتی ہے. حقیقت ہے ماں باپ کا احسان کوئی بلا ہی نہیں سکتا، پر جو بلا دیتے ہیں نا شاید وہ سمجھ اس وقت نہیں پاتے، لیکن زندگی کا کوئی دور تو آتا ہی ہے جب انہیں ریئلائز ہوتا ہے. اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہر اولاد کو یہ ہدایت دے کہ وہ اپنے ماں باپ کو اپنا دشمن نہ سمجھے. جیسے میری امی نے، میں جب فرسٹ جاب کے لیے نکلی تو میں نے بتایا نا آئی واز جسٹ این انٹر پاس اسٹوڈنٹ. امی نے ایک جملہ کہا تھا جس کو میں اب بھی اس ایج پہ بھی یاد کرتی ہوں. انہوں نے کہا تھا بیٹا اگر گھر کے اندر برے لوگ ہیں تو یاد رکھنا گھر کے باہر بیڑیے ہیں جو نوچ کھائیں گے. کبھی بھی اپنے گھر والوں کو برا سمجھ کے باہر والوں پہ اعتبار نہیں کرنا. یہ برے بھی ہیں تو تمہارے لیے اچھے ہیں. اور واقعی وہ بہت اچھی ایڈوائس تھی. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں ہم سب کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں، لیکن ماں باپ کو کہیں چھوڑ دیتے ہیں یہ کہہ کے کنزرویٹیو ہیں، دقیانوسی ہیں، ان کو تو کچھ سمجھ نہیں آتا، یہ تو پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں. پڑھے لکھے نہیں ہیں پر زندگی کا تو تجربہ ہے، ہر چیز کو فیس کیا ہے، کتنی مشکلوں سے اولاد کو بچایا ہے جس کا ان کو پتہ بھی نہیں ہے، لیکن وہ اپنے اوپر سب جھیل گئے. تو بات یہ ہے کہ بھروسہ سب سے پہلے اپنے رب پر کہ وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ سب کچھ ہے. پھر اس نے اتنی بڑی نعمتوں سے نوازا، ماں باپ کی دولت سے نوازا. تو جو کچھ بھی نعمتیں ہیں اس کی قدر کرو، چاہے وہ ایک گھونٹ پانی کیوں نہیں ہے. وہ رب اگر ہمیں ایک گھونٹ پانی بھی دے رہا ہے نا، سچ شکر اس رب کا. کتنے لوگ ہیں جو صاف پانی کو ترس رہے ہیں. تو نعمتوں کو شکر کے ساتھ استعمال کرنا، کفران نعمت نہ کرنا، یہ ہم پر ایک فرض ہے جس کی جواب دینا پڑے گا. دیکھیے میں نا ایک بہت گنہگار عورت ہوں. میں نے وہ غلطیاں بھی کی ہیں جس کو میں جانتی تک نہیں ہوں، لیکن بیماری کے بعد کیونکہ کافی ٹائم ہوتا تھا تو میں نے جو محسوس کیا نا وہ یہ تھا کہ مجھ میں ایک بہت بری عادت تھی، اپنی ذات کے حصار میں قید ہونا. یعنی اگر کوئی میری انسلٹ کرتا تھا نا تو میں جب تک اس کے جواباً انسلٹ نہیں کرتی تھی مجھے چین نہیں آتا تھا. دس از ناٹ اے گڈ تھنگ. آپ کو چپ ہو جانا چاہیے.
बद दुआएं भी देती थी, और कहा जाता था इसकी बद दुआ मत लेना, इसकी बद दुआएं फौरन लगती हैं। ये सुनकर मैं कहती थी ओके, डर गए। लेकिन अब मैं सोचती हूँ नहीं अल्लाह मियाँ, मैंने कितना गलत किया, मुझे माफ़ कर दे। अब बहुत सारे महीने गुजर गए, मैं यहाँ जब बैठती हूँ ना कोई नहीं होता, खुसूसन मगरिब के बाद। मैं बहुत सारी दुआएं मांगती हूँ, जिसमें से एक दुआ ये होती है अल्लाह पाक मुझे बुलाने से पहले माफ़ी और तलाफ़ी का वक्त दे देना। जिनका दिल दुखाया है उनसे माफ़ी मांगूं, और माफ़ी नहीं मांगूं, तलाफ़ी भी करूं। और आपको पता है आज का दिन मेरे लिए बड़ा टर्निंग पॉइंट है। आज मेरी एक ऐसी फैमिली से राब्ता हुआ जिन्होंने मुझसे कहा हमें याद नहीं आपने ये कहा था। मैंने कहा मुझे याद है, मुझे अपना एक एक लफ्ज याद है जो मैंने तुम्हारा दिल दुखाया था। मैंने चुप करके सहा नहीं था, मैंने पलट कर बहुत कारी वार किया था, मुझे माफ कर दो। तो फिर यहाँ शॉप आने से पहले मैंने कहा अल्लाह तेरा एहसान है, तूने मेरी दुआ कबूल कर ली। कम से कम एक फैमिली से तो मैंने माफ़ी मांग ली ना। और वो इतने आला ज़र्फ है, वो कह रहे हैं हमें याद भी नहीं आपने ऐसे किया था। तो ये क्या है, ये भी तो उस रब की मेहरबानी है। मतलब आप चाहत रखो अच्छे की, आपके साथ कभी बुरा नहीं होगा। आपकी चाहत बहुत ज़रूरी है, ना कर सको। हालांकि बाज़ दफ़ा तो ये सोचती हूँ अल्लाह इतनी मोहलत है जितनी मेरे पास ये है जिम्मेदारी। फिर मैं सोचती हूँ इतने साल भी तो अल्लाह ने ही दिए मुझे। एक बात अब तक मैंने किसी वीडियो में नहीं कही, मैं आपको मालूम है बॉम्ब ब्लास्ट से बची हूँ, वो भी उस रब ने रोका था। वरना ये जो 1986 में सदर में बम धमाके हुए थे, एट दैट टाइम आई वुड हैव बीन देयर और अपनी अम्मी के साथ ख़त्म हो गई होती। लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि ये सारे मराहिल से मुझे गुजरना था, सारे मराहिल से मुझे गुजरना था। उस वक्त मैं ऐसे ही चली जाती घुमंड में, तकब्बुर में, और कभी ना बख्शी जाती। लेकिन इस पाक परवरदिगार ने मुझे हर आजमाइश से गुजारा, और वो आजमाइश मुझे सिखा कर गई, मुआफ़ी की तरफ करके गई। हालांकि बहुत स्लो प्रोसेस रहा, मेरा दिल बदलने का प्रोसेस बहुत स्लो रहा। तो बदला तो सही। आज मैं कोई कुछ भी करता है ना, या तो उसके मुंह पे कह देती हूँ ये तुमने मेरे साथ गलत किया है, दिस इज टोटली रॉन्ग, और फिर उसके बाद भी वो होता रहता है तो मैं चुप हो जाती हूँ, ये सोच के कि फसाद करने से बेहतर है खामोश हो जाओ, जस्ट क्विट, वो जगह ही छोड़ दो जहाँ पर फसाद का अंदेशा है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं बताऊं कि मैंने जब किसी के साथ गलत किया, वो रिएक्शन था, एक्शन के जवाब में एक रिएक्शन था, एंड दैट रॉन्ग वाज नॉट डन टू मी। वो मेरी माँ के साथ रॉन्ग होता था। मेरी माँ को, वो एक बहुत साबिर औरत थी, और जब उसे मेरे सामने जलील किया जाता था तो मैं तड़पती थी और मैं उनके साथ बुरा करती थी। माँ मुझे कहती थी बेटा छोड़ दो, और मैं कहती थी आप साबिर हो, मैं नहीं हो सकती। लेकिन तब मुझे पता नहीं था कि मेरी माँ की आखिरत कितनी अच्छी है, वो वाकई वहाँ इतनी खुश है। तब मुझे लगा मैंने उनकी बात ना मान के नाफरमानी की है। खैर, अब भी जो लोग इस दुनिया में नहीं है वो तो फिर रोज़े महशर या माफ़ करें तो उनकी मर्जी, नहीं वरना नहीं। लेकिन मैंने सबको माफ़ कर दिया, मैंने सबको माफ़ किया, और माफ़ी मांगती हूँ कि मुझे भी माफ़ कर दो। और ये सिर्फ इसलिए करना चाहती हूँ कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मेरा रब मुझे माफ़ कर दे, और मुझे अज़ाब कब्र से बचा।